अस्सलामुअलैकुम। डॉलर का ज़वाल और ब्रिक्स का अरूज, एक नई आलमी जंग का आगाज, वो जो पूरी दुनिया की जेबों पर पहरा देता था, आज खुद अपनी बका की जंग लड़ रहा है। वो जिसने दहाइयों तक पूरी दुनिया को कागज के टुकड़ों का गुलाम बना रखा था, और वो जिसका तकब्बर आज उसे खुद अपने ही बुने हुए मुआशी जाल में फंसा चुका है। जी हाँ माय डियर लिसनर, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर एक सुबह आप जागें और आपको मालूम हो कि आपके पास मौजूद डॉलर की कीमत रद्दी कागज के बराबर रह गई है। ये कोई वहम नहीं, बल्कि वो हकीकत है जो तेजी से हमारी तरफ बढ़ रही है। मैं हूं वसीम डोगर, और आज हम इस सच्चाई से पर्दा उठाएंगे कि कैसे दुनिया का सबसे बड़ा मुआशी बुत टूटने वाला है। माय डियर लिसनर, बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि ये ब्रिक्स क्या बला है, तो सादा लफ्जों में समझ लें कि ब्रिक्स दुनिया के उन ताकतवर मुल्कों का एक ग्रोह या इत्तेहाद है जो अब अमेरिका की गुलामी नहीं करना चाहते। उसके नाम के 5 हरूफ 5 बड़े मुल्कों को जाहिर करते हैं, यानी कि बी से ब्राजील, आर से रूस, आई से इंडिया यानी भारत, सी से चीन और एस से साउथ अफ्रीका यानी जनूबी अफ्रीका। ये था मुख्तसर अहवाल ब्रिक्स का। अब इसमें सऊदी अरब, ईरान और मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे पेट्रोल पैदा करने वाले मुल्क भी शामिल हो रहे हैं। इन सब का यह नया दौर है। एक ही मकसद है, डॉलर की बादशाहत को खत्म करना और अपनी तजारत अपनी करेंसी में करना। डॉलर की ताकत का असल राज पेट्रोल में छुपा था। उसे पेट्रो डॉलर कहा जाता है, यानी अगर किसी मुल्क को तेल खरीदना होता तो उसे लाजमी डॉलर चाहिए होते थे। लेकिन अब सऊदी अरब ने अमेरिका को साफ कह दिया है कि वो चीन को तेल बेचकर चीनी करेंसी भी कबूल करेगा। ये अमेरिका की शाहरा पर वो वार है जिसने व्हाइट हाउस के दरो दीवार हिला दिए हैं। माय डियर लिसनर, यहां एक तारीखी हवाला देना बहुत जरूरी है। 1960 की दहाई में फ्रांस के सदर चार्ल्स डी गाल ने अमेरिका की चाल समझ ली थी। अमेरिकी डॉलर छाप छाप कर दुनिया से सोना खरीदा जा रहा था, लेकिन जब फ्रांस और दीगर मुल्कों ने अमेरिका से कहा
کہ ہمارے ڈالر واپس لو اور ہمارا سونا ہمیں دو، تو امریکہ کے پسینے چھوٹ گئے۔ امریکہ کے پاس اتنا سونا تھا ہی نہیں جتنا اس نے ڈالر چھاپ دیے تھے۔ مجبوراً 1971 امریکی صدر نکسن نے اعلان کیا کہ اب ڈالر کے بدلے سونا نہیں ملے گا۔ یہ امریکہ کی تاریخ کا پہلا بڑا معاشی دھوکہ تھا، اور آج برکس ممالک وہی سونا واپس جمع کر رہے ہیں تاکہ ڈالر کو ہمیشہ کے لیے دفن کر سکیں۔ اب ذرا سوچیں، امریکہ اس وقت 34 ٹریلین ڈالر کے قرضے میں ڈوبا ہوا ہے، اور یہ اتنی بڑی رقم ہے کہ اگر امریکہ اپنی پوری زمین بھی بیچ دے تو یہ قرضہ نہیں اتار سکتا۔ ابھی تک صرف اس لیے بچا ہوا تھا کہ پوری دنیا ڈالر استعمال کر رہی تھی، لیکن جیسے ہی برکس نے اپنی نئی کرنسی نکالی تو ڈالر کا غبارہ پھٹ جائے گا۔ امریکہ میں بے روزگاری کا وہ طوفان آئے گا جو وہاں خانہ جنگی کی بنیاد بنے گا۔ مائی ڈیئر لسنر، اس بدلتے ہوئے نقشے میں پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ پاکستان اس وقت چین کا سب سے قریبی دوست اور شراکت دار ہے۔ ہماری بقا اسی میں ہے کہ ہم ڈالر کی ڈوبتی ہوئی کشتی سے نکل کر اس نئے عالمی اتحاد کا حصہ بنے ترقی اور خوشحالی ہمارا مستقبل، جس کی قیادت چین اور روس کر رہے ہیں۔ اگر ہم نے بر وقت فیصلہ نہ کیا تو عالمی معیشت کی یہ سونامی ہمیں بھی بہا لے جائے گی۔ وقت تیزی سے بدل رہا ہے، ڈالر کا سورج غروب ہو رہا ہے، اور مشرق سے ایک نیا سویرا طلوع ہونے کو ہے۔ کیا آپ تیار ہیں نئی دنیا کے لیے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور لکھیں، کیونکہ آپ کی آگاہی ہی آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور اس حق سچ کی آواز کو پوری دنیا تک پہنچانے میں میرا ساتھ دیں۔ میں ہوں وسیم ڈوگر۔ خدا حافظ۔